मैंने देखा नीली गाड़ी और जीप से 7 अफराद निकलकर टैक्सी को घेरे में ले चुके हैं। उनकी क़यादत सफारी सूट में मलबूस एक दराज कद अधेड़ उम्र गोरा चिट्टा शख्स कर रहा था। उसके अलावा 6 के 6 कारिंदों ने छोटे बड़े आतिशी हथियार उठा रखे थे। फिर हमने पहलू के बल पड़ी टैक्सी की ड्राइवर साइड वाली खिड़की में इफ्तिखार साहब को खड़े देखा। उन्होंने दोनों हाथ सर से ऊपर उठा रखे थे। इस दौरान में हमारी बेंटले टैक्सी के बिल्कुल करीब पहुंच चुकी थी। मुझे इफ्तिखार साहब जख्मी दिखाई न दिए। मैंने सुना कि सफारी सूट वाला उन्हें मज़ाहमत न करने का हुक्म दे रहा है। इस असना में सूरत हाल काबू में देखकर खुफिया के कारिंदों में से एक ये सनसनीखेज मंजर देखकर रुकने की कोशिश करने वाली गाड़ियों को जारहाना इशारे से सफर जारी रखने का हुक्म दे रहा था। बज़ाहिर असलम का अंदाजा दुरुस्त लग रहा था। उन्हें अगर इफ्तिखार साहब को गोली से उड़ाना होता तो वो अब तक ये काम कर चुके होते। असलम अली बेंटले को रोके बगैर सुस्त रफ्तार गाड़ियों के दरमियान आगे बढ़ा ले गया। मेरी नजरें बदस्तूर अकब में जमी हुई थी। खुफिया वालों ने टैक्सी के गिर्द घेरा मजीद तंग कर दिया था। तभी मैंने असलम को गंभीर लहजे में कहते सुना, मुझे तो ये सफारी सूट वाला बाबू ही सुनील गौरव लग रहा है। मैंने सर हिलाकर उसकी तायद की। कहा, मगर ये लोग अचानक इफ्तिखार साहब के पीछे कैसे पड़ गए? असलम अली ने तफक्कुर आमेज लहजे में कहा, मेरा ख्याल है ये बंगले में चिता बनने वाले खुफिया के एजेंटों के तीसरे साथी नत्थू कोली का किया धरा है। इन बदमाशों का काफिला इस बंगले पर छापा मारने जा रहा होगा कि नत्थू कोली की नजर खड़ी या चलती टैक्सी की ड्राइविंग सीट पर मौजूद इफ्तिखार साहब पर पड़ गई। उसने शायद पहले भी इस हुलिये में इफ्तिखार साहब को गौर से देख रखा होगा, इसलिए देखते ही पहचान गया और ये पूरा टोला यू टर्न लेकर इनका पीछा करने लगा। इफ्तिखार साहब ने ताक़ुब का अंदाजा होने पर फरार होने की कोशिश की, मगर कामयाब न हो सके। असलम अली की बातों में वजन था। मैंने कहा, बज़ाहिर ऐसा ही लगता है, मगर इफ्तिखार साहब का दुश्मनों के कब्जे में चले जाना मुल्क की सलामती के लिए बहुत खतरनाक है। उन्हें बहुत जल्द पता चल जाएगा कि इफ्तिखार साहब ने मेकअप करके भेस बदल रखा है। इनकी असल शख्सियत सामने आते ही सख्त हंगामा बर्पा हो जाएगा। मुझे यकीन है वो शख्स सुनील गौरव उनसे अच्छा सलूक नहीं करेगा। असलम ने थके थके से लहजे में कहा, तुम ठीक कह रहे हो भाई। संदीप ने सुनील गौरव के बारे में जो कुछ बताया उसकी रोशनी में हम उससे किसी नरमी की तवक्को नहीं रख सकते, मगर हम खुद इफ्तिखार साहब के हुक्म के पाबंद हैं। खुदा जाने उस अल्लाह के बंदे को इस वाक़े का पहले से इल्म था या ये उनके तजुर्बे का सबूत है। उन्होंने बिल्कुल वाज़ेह और ठोस अल्फाज में कह दिया था कि हम तीनों में से कोई एक या दो किसी मुसीबत में गिरफ्तार हो जाएं तो तीसरा उसे या उन्हें बचाने की कोशिश करते हुए खुद को खतरे में डालने की बजाय ये तमाम खुफिया दस्तावेजात किसी महफूज मकाम पर पहुंचाने की कोशिश करे, क्योंकि इनकी अहमियत हम सबकी जिंदगी से ज्यादा है। ये सब कुछ मैं खुद इफ्तिखार महमूद की जबान से सुन चुका था और उनकी सच्चाई में भी कोई शुबा नहीं था, मगर इफ्तिखार साहब का ऐसे कम ज़र्फ और उनके खून के प्यासे दुश्मनों के हत्थे चढ़ना भी कुछ कम परेशान कुन और इस तरह बंगेज नहीं था। चुपचाप उनकी जिंदगी दाव पर लगते देखना कम से कम मुझे नाकाबिले बर्दाश्त लग रहा था। ताहम मैंने फिलहाल इस मौजू पर मजीद कोई बात न करने का फैसला किया। लगभग निस्फ घंटे के बाद बेंटले पुररौनक इलाकों से गुजरकर गालिबन नीम सनती इलाके में दाखिल हो गई। अंधेरे की वजह से पूरी तरह देखना मुश्किल था, मगर कई मोड़ मुड़ने के बाद हमारी गाड़ी जिस इलाके में पहुंची वहां गालिबन बड़े बड़े गोदामों की बहुतात थी। असलम ने मेरे अंदाजे की तस्दीक की। उसने एक ऊंची छत वाली बड़ी सी सपाट इमारत के बहुत बड़े आहनी फाटक पर लगा कोई 3 सेर वजनी कुफल खोला और फिर धकेल कर फाटक अंदर की तरफ खोल दिया। फिर वो वापस बेंटले की ड्राइविंग सीट पर आन बैठा। गाड़ी को फाटक के अंदर ले जाने के बाद वो एक बार फिर गाड़ी से उतरा और फाटक के बगल में मौजूद एक दरवाजे से बाहर निकल गया। उसने फाटक के दोनों पार्ट धकेल कर उसे बाहर से दोबारा मुकफ्फल कर दिया और दरवाजे से अंदर आकर उसे भी अंदर से कुंडी लगा दी। इस दौरान में मुझे बेंटले की हेडलाइट्स की रोशनी में अपने सामने मौजूद मंजर का जायजा लेने का मौका मिल गया था। बज़ाहिर वो लकड़ी के छोटे बड़े बक्स बनाने का कारखाना था जो किसी नामालूम वजह से जोरों शोर से काम करते हुए बंद हो गया था। वहाँ सामने वसी चबूतरे पर एक बहुत बड़ी और एक छोटी निहायत जदीद तर्ज की आरा मशीन नस्ब थी। 2 मशीनें और भी थीं जिनका इस्तेमाल मेरी समझ में नहीं आ रहा था। एक तरफ की दीवार के साथ बेशुमार तराशीदा और गैर तराशीदा तख्ते रखे थे। इससे पहले कि मैं मजीद जायजा ले पाता असलम गाड़ी में आकर बैठ गया।
वो खासा संजीदा दिखाई दे रहा था। मुझसे कुछ कहे बगैर उसने गाड़ी का इंजन चालू किया और आरा मशीनों वाले चबूतरे के पहलू वाले कुशादा रास्ते से गुजार कर आगे बढ़ने लगा। उस हॉल से गुजरते ही हम एक बहुत बड़े गोदाम में पहुंच गए, जहां दीवारों के साथ अनगिनत छोटे बड़े बक्स ऊपर नीचे कतार दर कतार रखे दिखाई दे रहे थे। यहाँ मुझे सामने 3-4 कमरों की एक कतार दिखाई दी, मगर असलम ने वहाँ भी गाड़ी न रोकी और एक चौड़े से गलियारे में आगे बढ़ता रहा। कुछ देर में हम एक और हॉल में पहुंच गए, जिसमें सामने एक और आहनी फाटक दिखाई दे रहा था, जिसमें अंदर से कुंडी लगी हुई थी। उस हॉल में एक से दूसरे सिरे तक दरख्तों के बड़े बड़े तने रखे हुए थे। इससे पहले कि मैं देख पाता, असलम अली ने बेंटले एक बड़े से नफीस चौबी दरवाजे के सामने रोक दी। उससे जरा हटकर एक और निस्बतन छोटा दरवाजा मौजूद था। उस वक्त दोनों दरवाजे बंद दिखाई दे रहे थे। बड़े दरवाजे में जदीद हजमी कुफुल नस्ब था। असलम ने मुझे मुखातिब करके कहा, आइए भाईजान, हम अपनी नई मंजिल पर पहुंच गए हैं। ये 2-3 साल पहले इस वुडवर्क फैक्ट्री के मैनेजर की रिहाइश थी, इसलिए यहाँ बेहतर सहूलतें दस्तयाब हैं। सबसे काम की बात, यहाँ टेलीफोन मौजूद है जो फैक्ट्री बंद होने के बावजूद काम कर रहा है। असलम ने अपनी जेब से कुंजी निकालकर दरवाजे का हजमी कुफल खोला और अंदर जाकर तमाम कुमकुमे रोशन कर दिए। हम दोनों सामान उठाकर अंदर ले गए। 3 कमरों और एक दालान पर मुश्तमिल वो रिहाइश खासी आरास्ता और पेरास्ता थी। फर्नीचर आरामदेह और जदीद तर्ज का था। असलम अली मुझे सीधा एक बड़ी सी ख्वाबगाह में ले गया, जहाँ 2 आलीशान मसहरियां, एक बहुत ही भारी सी सिंगार मेज, लिखने की मेज और 2 कुर्सियां मौजूद थी। असलम ने मेरा सूटकेस और ट्रंक सिंगार मेज के करीब रखवा दिया और फिर पंखा चलाने के बाद कदरे फखर के साथ पूछा, क्यों भैया, कैसा लगा हमारा नया ठिकाना? मैंने संजीदा लहजे में कहा, बहुत अच्छा है, मगर क्या महफूज भी है? असलम अली ने भी संजीदा लहजे में जवाब दिया, बोला, उस ठिकाने से ज्यादा महफूज है। इसकी तफसील मैं बताता हूँ। फिलहाल ये सुन लें कि इफ्तिखार साहब के हुक्म के मुताबिक अब यहाँ भी बिल्कुल वही कानून सख्ती से नाफिज है, यानी मामला ठंडे होने तक हमें यहाँ से बाहर झांक कर भी नहीं देखना, बल्कि इफ्तिखार साहब के दुश्मन के कब्जे में चले जाने के बाद तो सूरत हाल मजीद संगीन हो गई है। हमें और भी ज्यादा एहतियात से काम लेना है। मैंने अपने दिली इस्तराब को लहजे से अया होने से रोकने की हर मुमकिन कोशिश करते हुए कहा, ये तो ठीक है भाई, मगर इस टेलीफोन का क्या फायदा? हम अपने साथियों को तो कॉल कर नहीं सकते। असलम ने टेलीफोन के पास मेज पर रखी फोन के नंबरों की किताब की तरफ इशारा करके कहा, हम यहाँ से बम्बई में जिसे चाहें कॉल कर सकते हैं, मगर हमें कॉल नहीं करनी, सिर्फ इंतजार करना है। वो लोग खुद मुनासिब मौके पर या कोई अहम पैगाम देने के लिए कॉल करेंगे और इशारों में और इंतहाई मुख्तसर बात होगी। असलम की बात सुनकर मुझे यकलख्त महबूब नगर में टेलीफोन की मदद से कई पेचीदा मामलात निपटाना याद आ गया। उसके साथ ही मेरे जहन में एक ख्याल आया और फिर मैं एक खास जाविये पर गहरी तवज्जो से सोचने लगा। उधर असलम अली मुझे उस बंगला नुमा रिहाइश के खुसूसी हिफाजती इंतजामात से आगाह कर रहा था। उसने एक पोशीदा कल दबाई तो भारी भरकम सिंगार मेज ने अपनी जगह छोड़ दी और दरवाजे की तरह एक तरफ मुड़ गई। फिर एक और पोशीदा कल दबाने से अकबी दीवार में एक अच्छी खासी बड़ी खिड़की नमूदार हो गई। उसका हजमी कुफल खुलने पर एक तारीक खला दिखाई दिया। असलम अली ने हाथ बढ़ाकर अंदर नस्ब कोई बटन दबाया तो अंदर एक कुमकुमा जगमगा उठा। रोशनी होने पर मैं चौंका। पता चला कि सामने एक आहनी जीना दाएं तरफ उतर रहा है। साफ जाहिर था कि वो तहखाने में जाने का रास्ता है। मुझे इस गैर मामूली एहतमाम की जरा भी तवक्को नहीं थी। असलम अली मेरी तरफ देखकर बजा तौर पर फखरामेज अंदाज में मुस्कुराया, बोला, आओ भैया, पहले अपना असबाब महफूज कर लें। ये कहकर उसने मेरा ट्रंक उठा लिया और खुफिया दरवाजे की तरफ बढ़ा। मैंने भी सूटकेस उठाकर उसकी पैरवी की। मैं जीने पर पहुंचा तो देखा कि नीचे एक अच्छा खासा बड़ा तहखाना मौजूद है, जहां महदूद फर्नीचर वाला मगर साफ सुथरा ख्वाबगाह नुमा कमरा मौजूद है और मैं अंदाजा लगा सकता था कि वहां 2 से 3 अफराद बाआसानी कयाम कर सकते हैं। असलम जीना उतरते हुए बता रहा था कि किसी खतरे की सूरत में यहाँ 1.5-2 हफ्ते पोशीदा रहा जा सकता है। ऊपर वाली रिहाइश गाह में लाख कोशिश करने के बावजूद यहाँ पहुँचने का रास्ता तलाश नहीं किया जा सकता। सामने और अकब वाले फाटकों में अलार्म नस्ब हैं। ऊपरी रिहाइश की तरह यहाँ भी महफूज फौजी राशन के डिब्बों का वाफिर जखीरा मौजूद है, जबकि ताज़ा पानी का बंदोबस्त भी मौजूद है। तहखाने में पहुंचकर मैंने बगौर जायजा लिया। बज़ाहिर पोशीदा रहने के लिए बहुत मुनासिब जगह थी, तहाँ मुझे इस इंतजाम में एक अहम नक्श का इदराक हुआ। मैंने कहा, वैसे तो सब बहुत ठीक लग रहा है असलम भैया, ये जगह वाकई ज्यादा महफूज है, मगर एक बात मुझे खटक रही है। असलम ने चौंक कर पूछा, वो क्या?
میں نے کہا جیسا کہ اس تہخانے کا بظاہر مقصد ہے ہمارے دشمنوں کے اوپری رہائش گاہ تک پہنچ جانے پر ہم یہاں پناہ حاصل کرتے ہیں تو فوری ضرورت پڑنے پر ہم یہاں سے فرار کیسے ہو سکیں گے؟ اوپر والی رہائش گاہ پر تو دشمنوں کا قبضہ ہوگا۔ میری بات سن کر اسلم علی مسکرایا اور بولا، اتنا بڑا حفاظتی بندوبست کرنے والے اتنا اہم پہلو کیسے نظر انداز کر سکتے ہیں بھیا؟ ادھر آئیے، میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ بوقت ضرورت یہاں سے باحفاظت نکلنے کا کیا بندوبست موجود ہے۔ وہ مجھے ایک بند دروازے کی طرف لے گیا۔ اس نے دروازہ کھول کر بتی روشن کی تو ایک بڑا سا غسل خانہ دکھائی دیا۔ اس نے بائیں طرف واقع ایک دیوار گیر الماری کھولی جس میں ڈھیروں کپڑے لٹکانے کی جگہ موجود تھی۔ اس نے سامنے نصب چوبی کھونٹیوں کی طرف اشارہ کر کے کہا، ذرا یہ تیسری کھونٹی کو پکڑ کر گھڑی کی سوئی کی مخالف سمت میں گھمانے کی کوشش کریں۔ میں نے اس کی ہدایت پر عمل کیا۔ قدرے قوت آزمانے پر وہ کھونٹی گھوم گئی۔ اس کے ساتھ ہی ہلکی سی گھرگھراہٹ سنائی دی اور کھڑکی کی عقبی دیوار میں ایک خلا پیدا ہو گیا۔ عین اسی وقت اسلم علی نے جیب سے ٹارچ نکال کر روشن کی اور خلا میں روشنی پھینکی۔ سامنے ایک تنگ زینہ اوپر چڑھ رہا تھا۔ اسلم علی نے فاتحانہ لہجے میں کہا، یہ زینہ ویران عقبی گلی میں کھلتا ہے اور اس کے آخر میں ایک مصنوعی گٹر کا ڈھکن ہے۔ غور سے دیکھو تو یہاں سے بھی دکھائی دے رہا ہے۔ اندر سے تو دیوار میں یہ ڈھکن کھولنے کی کل موجود ہے، البتہ باہر سے کھولنے کے لیے گٹر کے قریب ہی موجود لگ بھگ مستطیل شکل کے قدرے ابری ہوئی اینٹ پر 3 بار اپنے جسم کا پورا دباؤ ڈالنا پڑتا ہے۔ میں نے کہا، یہ تو واقعی بہت اچھا نظام ہے۔ اسلم نے کہا، ہمارے ساتھ یہ جہازی سائز کی گاڑی اور سامان نہ ہوتا تو ہمیں سامنے والا بڑا پھاٹک کھولنے کی ضرورت ہی نہ پڑتی اور ہم دونوں اسی راستے سے سیدھے یہاں پہنچ جاتے۔ ابھی مزید سنیں۔ اوپر مصنوعی گٹر کے ساتھ ہی ایک چوڑا سا دروازہ موجود ہے جس میں تالا لگا ہوا ہوتا ہے، مگر وہ تالا ذرا سا زور سے جھٹکا دیتے ہی کھل جاتا ہے اور ہمیں سامنے چھوٹے سے کمرے میں 2 موٹر سائیکلیں کھڑی نظر آتی ہیں۔ میں نے اسلم کی بات سن کر اس بات میں سر ہلایا اور ہم فرار کا خفیہ راستہ بند کر کے پہلے تہخانے میں اور پھر اوپری رہائش گاہ میں آ گئے۔ میں نے اسلم کو مشینی کل دبا کر پہلے دیوار کی راستہ بند کرتے اور پھر سنگھار میز کو اس کی جگہ پر واپس لاتے دیکھا۔ پھر ہم دونوں نے اپنے اپنے بستر سنبھال لیے۔ اسلم نے 2-4 منٹ باتیں کرنے کے بعد پوچھا، بھیا ابھی نیند نہیں آ رہی تو چائے بنا کر پلاؤں؟ دراصل خشک دودھ کی بہت مزے کی چائے بناتا ہوں میں نے کہا، کیوں نہیں، نیکی اور پوچھ پوچھ۔ یہ سنتے ہی اسلم اٹھ کر باورچی خانے کی طرف چل دیا۔ اس کے جاتے ہی میں نے اپنے دماغ کو اس موضوع پر سوچنے کے لیے آزاد چھوڑ دیا جو میرے ضمیر کو اسی وقت سے کچوکے دے رہا تھا جب میں نے افتخار صاحب کو الٹی پڑی ٹیکسی کے دروازے میں بے بسی سے دونوں ہاتھ سر سے اوپر اٹھائے کھڑے دیکھا تھا۔ ہماری تحویل میں موجود اشیاء کی اہمیت اور صورتحال کی نزاکت کا حوالہ دے کر اسلم علی نے افتخار صاحب کی گرفتاری کے حوالے سے جو بھی لاہ عمل اختیار کرنے کا فیصلہ سنایا تھا وہ اپنی جگہ بالکل درست تھا۔ اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ خود افتخار صاحب نے بھی سختی سے یہی حکم صادر کیا ہے اور روگردانی کی کوشش پر مجھے سخت سرزنش بھی کی ہے، مگر میں یہ سنگین حقیقت کیسے نظر انداز کر دوں کہ سنیل گورو اپنے قبضے میں آنے پر افتخار صاحب کو کس قدر سنگین بدسلوکی کا نشانہ بنا سکتا ہے، خصوصاً ایسی صورتحال میں ہمارا دفتر خارجہ سفارتی بنیادوں پر ان کی حوالگی یا واپسی کا مطالبہ نہیں کر سکتا۔ دشمن ملک کے خفیہ والے تو دائمی بغض اور بار بار ہزیمت اٹھانے کی وجہ سے ہمارے وطن اور اس کے باشندوں خصوصاً سفارتی مراعات اور رعایات کے حامل عملے کو زک پہنچانے کا کوئی موقع تلاش کرتے پھرتے ہیں۔ وہ تو اپنی ساری نفرتوں کا غبار افتخار صاحب سے بدسلوکی کر کے اتارنے کی کوشش کریں گے۔ میں نے اضطراب کے عالم میں اپنے ذہن کو معاملے کے سب سے سنگین پہلو پر سوچنے سے روکنے کی ناکام کوشش کی۔ افتخار صاحب معمول کے حالات میں سنیل گورو کے ہتھے نہیں چڑھے۔ ہم دشمن کے 2 خفیہ ایجنٹوں کو عبرتناک انجام سے دوچار کر کے واپس آ رہے تھے۔ کسی بھی پاکستانی کارندے کو گولی سے اڑا دینے کا عزم رکھنے والے سنیل گورو کو اپنے دونوں ماتحتوں کی موت کا پتہ چلے گا تو وہ غصے سے پاگل ہو جائے گا۔ ایسے میں وہ واقعی افتخار صاحب کی زندگی چھین لے تو تعجب کی بات نہیں ہوگی۔ اسے تو اپنے خلاف کسی تعدیبی کارروائی کا کوئی ڈر بھی نہیں ہوگا، کیونکہ اس نے تو افتخار صاحب کو مصنوعی شکل صورت اور فرضی شناخت کے ساتھ پکڑا ہے۔ ایسے میں اگر سنیل گورو خدا نخواستہ اپنے شکار کی زندگی چھین لے تو پاکستانی حکومت کی طرف سے سرے سے کوئی دعویٰ ہی نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اس کی طرف سے افتخار صاحب کے اپنی رہائش گاہ سے باہر نکلنے کا کوئی باضابطہ ثبوت پیش نہیں کیا جا سکتا۔ ڈرائیور خالی گاڑی ورک شاپ لے کر گیا تھا اور اس شام افتخار صاحب گھر سے نکلے ہی نہ تھے۔ میں جیسے جیسے سوچ رہا تھا میرے ذہن پر اندیشوں کے بادل گہرے ہوتے جا رہے تھے۔
سب سے پہلے تو میک اپ اترنے پر ان کی تضحیک اور توہین کی جائے گی، اس کے بعد حالیہ اور سابقہ واقعات کے بارے میں حقائق اگلوانے کے لیے ان پر ذہنی اور جسمانی تشدد کیا جائے گا اور انہیں جانے کس کس جرم کا اعتراف کرنے پر مجبور کیا جائے گا۔ جلد یا بدیر سچن سے طیارہ بردار جہاز وکرانت کی معلومات اگلوانے کے سارے معاملے کی پوچھ گچھ بھی شروع ہو جائے گی۔ وہ افتخار صاحب سے خواہ کچھ بھی نہ اگلوا پائیں، ان کا زندہ و سلامت ان درندوں کے شکنجے سے نکلنا لگ بھگ ناممکن ہے۔ یہ سب خیالات شاید 4-6 منٹوں میں ہی میرے ذہن میں طوفان مچا چکے تھے۔ اس کے ساتھ ہی تشویش کی شدت سے میرے دماغ کی رگیں کھچنے لگی تھی۔ میں نے اپنا ہیجان قابو میں رکھنے کی ناکام کوشش کی۔ شاید میں کچھ زیادہ ہی سنگین اندیشوں میں مبتلا ہو رہا ہوں۔ ممکن ہے صورتحال اتنی پیچیدگی اختیار نہ کرے۔ ہو سکتا ہے دنیا بھر کے سفارتی آداب کے مطابق ہندوستانی حکومت بامبے کے کونسل خانے کے ایک عہدیدار کی اپنے منصب سے مطابقت نہ رکھنے والی سرگرمیوں پر پاکستانی حکومت سے باضابطہ احتجاج کرے اور حتمی سزا کے طور پر ایک ناپسندیدہ فرد قرار دے کر پاکستان واپس بھجوا دے۔ مگر یہ سب طفل تسلیاں مجھے اطمینان نہ دے سکی۔ تمام تر قرین عقل اور عاقبت اندیشانہ دلائل اپنی جگہ، ان حالات میں افتخار صاحب کا دشمن کی تحویل میں گزرنے والا ایک ایک پل ان کی زندگی کے لیے خطرناک ہے۔ پہلے ہی ہمارے ساتھیوں کے بغض میں گرفتار سنیل گورو اپنی کارکردگی دکھانے اور گزشتہ 2-3 دنوں میں ہمارے ہاتھوں پہنچنے والی شرمناک ذک کی خفت مٹانے کے لیے کوئی بھی شیطانی ہتھ کنڈا آزمانے سے باز نہیں رہے گا۔ مگر شاید ابھی میرے پاس مہلت باقی ہے۔ اگر بر وقت قدم اٹھایا جائے تو افتخار صاحب کو اس اذیتناک انجام سے بچایا جا سکتا ہے۔ انہیں سنیل گورو کے شکنجے میں پھنسے ابھی زیادہ وقت نہیں ہوا۔ ممکن ہے ابھی تک ان کا میک اپ دور ہونے اور نتیجتاً ان کی اصل شخصیت سامنے آنے کا مرحلہ بھی باقی ہو۔ ایسے میں انہیں سنیل گورو کے قبضے سے نکال کر خاموشی سے ان کی رہائش گاہ پر پہنچا دیا جائے تو محکمہ خفیہ والے ان کا کچھ بھی نہیں بگاڑ پائیں گے۔ یہ خیال ذہن میں آتے ہی مجھے اپنے رگوں پہ میں بجلی کی لہریں دوڑتی محسوس ہوئیں۔ تاہم میں نے ایسی ہیجانی اور اضطرابی کیفیت میں بھی حد الامکان عقل کا دامن تھامے رکھنے کی کوشش کی۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایسی کوئی کوشش خود افتخار صاحب کے بالکل واضح احکام کی سراسر خلاف ورزی ہوگی۔ یہ بات بھی لگ بھگ یقینی ہے کہ اس سنگین بے ضابطگی کے بعد مجھے آئندہ کسی بھی سرگرمی سے روک کر پہلی فرصت میں وطن واپس بھیج دیا جائے گا۔ مگر میں اپنے وطن کی سلامتی کی خاطر جان کی بازی لگانے والے سپوت کو کھلی آنکھوں اور قائم ہوش و حواس کے ساتھ موت کے منہ میں جاتا دیکھتا رہوں۔ اس کے بعد میرا ضمیر مجھے باقی زندگی ہر پل جو کچوکے لگائے گا، کیا میں آخری سانسوں تک انہیں سہ پاؤں گا؟ بالآخر میں حتمی فیصلے پر پہنچ گیا، ایسا فیصلہ جو مجھ پر لاگو کیے گئے منصبی احکام کی خلاف ورزی تھا، مگر میں اپنے ضمیر کے ہاتھوں اس پر عمل درآمد پر مجبور تھا۔ ضابطوں کی اس خلاف ورزی کا مجھے جو بھی خمیازہ بھگتنا پڑتا، تاہم مجھے اتنا اطمینان ضرور تھا کہ میں اپنی تحویل میں موجود قومی سلامتی کے حوالے سے حساس اشیاء ایک محفوظ مقام تک پہنچانے میں کامیاب ہو چکا ہوں۔ اب وہ اسلم علی کے پاس بھی اتنی ہی بحفاظت موجود ہیں جتنی میرے پاس تھی۔ اب یہ ان کا درد سر ہے کہ میری واپسی نہ ہو پانے پر انہیں کیسے متعلقہ مقام اور حکام تک منتقل کرتے ہیں۔ اس جانب سے یکسو ہونے کے بعد میں نے بلا تاخیر اپنے منصوبے کے عملی پہلوؤں پر غور شروع کر دیا۔